बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिह, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। नाज़रीन, क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि एक ऐसी आवाज़ सुनाई दे जिसने पूरी मजलिस को चौंका दिया हो? ऐसी आवाज़ जो न ज़मीन से आई हो, न आसमान से, न किसी पहाड़ के गिरने की हो और न ही किसी इमारत के मुनहदिम होने की। फिर अचानक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सहाबा किराम रदियल्लाहु अन्हुम से दरियाफ्त फरमाएं, क्या तुम जानते हो ये आवाज़ किस चीज़ की थी? ज़रा सोचिए, वो कौन सी आवाज़ थी? क्या गिरा था? कहाँ गिरा था? और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को इसकी हकीकत कैसे मालूम हुई? आज हम आपके सामने एक निहायत ईमान अफरोज़, दिल दहला देने वाली और फ़िक्र में डाल देने वाली सही हदीस पेश करेंगे जो सही मुस्लिम में 2 मुख्तलिफ सनदों से मरवी है, और यही वाक़या मस्नद इमाम अहमद में भी रिवायत हुआ है। इन तमाम रिवायात को सामने रखकर आइए इस हैरान कुन वाक़े को सुनते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, कुन्ना इंद रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौमन फसमिअना वजबतन। तर्जुमा: हम एक दिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की मजलिस में हाजिर थे कि अचानक हमने एक ज़ोरदार आवाज़ सुनी, जैसे कोई बहुत भारी चीज़ ज़ोर से गिरी हो। इसी लम्हे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सहाबा किराम से फरमाया, अतदरून मा हादा? क्या तुम जानते हो ये किस चीज़ की आवाज़ थी? सहाबा किराम ने न अपनी तरफ से अंदाज़ा लगाया, न कोई क़ियास किया, बल्कि अदब और आजिज़ी के साथ अर्ज़ किया, अल्लाहु व रसूलुहु आलम, यानी अल्लाह और उसका रसूल ज़्यादा जानते हैं। नाज़रीन, ये सहाबा किराम रदियल्लाहु अन्हुम का अज़ीम अदब था। जब भी ऐसे मामलात पेश आते जिनका इल्म आम असबाब से मुमकिन न होता, तो वो निहायत अदब से अर्ज़ करते, अल्लाह और उसका रसूल ज़्यादा जानते हैं। अहादीस मुबारका में ये जुमला बार बार मिलता है, जो हमें सिखाता है कि इल्म के मामले में तकब्बुर नहीं बल्कि आजिज़ी इख्तियार करनी चाहिए। अब आइए इस सवाल का जवाब भी खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की मुबारक ज़बान से सुनते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, हादा हजरुन उर्सिल फी जहन्नमा मुंज़ु 70 खरीफन फलआन इंतहा इला क़अरिहा। तर्जुमा: ये एक पत्थर है जिसे आज से 70 साल पहले जहन्नम में फेंका गया था और वो मुसलसल गिरता ही चला जा रहा था, यहाँ तक कि अब जाकर जहन्नम की तह से टकराया है। यही वो आवाज़ थी जो तुमने अभी सुनी। और सही मुस्लिम की दूसरी रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने मज़ीद वज़ाहत फरमाई, हादा वक़अ फ़ी अस्फ़लिहा फ़समिअतुम वजबतहा, यानी ये पत्थर अब जाकर जहन्नम के सबसे निचले हिस्से में गिरा है और तुमने इसके गिरने की आवाज़ सुनी है। अल्लाहु अकबर! ज़रा एक लम्हे के लिए रुककर इस मंज़र का तसव्वुर कीजिए। एक पत्थर, कोई मामूली चीज़ नहीं, उसे जहन्नम में फेंका गया और वो एक दिन, एक महीना, एक साल नहीं बल्कि पूरे 70 साल तक मुसलसल गिरता चला जा रहा था और आज जाकर जहन्नम की तह से टकराया है। सोचिए, अगर सिर्फ एक पत्थर को जहन्नम की तह तक पहुंचने में 70 साल लग जाएं, तो जहन्नम की गहराई कितनी खौफनाक होगी, इसकी वुसअत कितनी होगी और इसकी हौलनाकी का आलम क्या होगा। नाज़रीन, इस हदीस से सबसे पहला सबक यही मिलता है कि जहन्नम कोई मामूली जगह नहीं बल्कि अल्लाह ताला ने इसे इंतहाई गहरा और निहायत हैबतनाक बनाया है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इस वाक़े के ज़रिए सहाबा किराम के दिलों में आखिरत का खौफ पैदा फरमाया, ताकि वो जहन्नम से बचने की फ़िक्र करें और हम भी अपने आमाल का मुहासबा करें। इस हदीस से एक और निहायत अहम बात भी मालूम होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन बता दिया कि ये किस चीज़ की आवाज़ है, कहाँ से आई है, वो क्या चीज़ थी, कब फेंकी गई थी और अब जाकर कहाँ पहुँची है। ये सब अल्लाह ताला के अता फरमाए हुए इल्म से था। इसीलिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाता है, वअल्लमक मा लम तकुन तालम वकान फ़द्लुल्लाहि अलैका अज़ीमा। और अल्लाह ताला ने आपको वो सब कुछ सिखा दिया जो आप न जानते थे,
اور آپ پر اللہ تعالیٰ کا فضل بہت عظیم ہے۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بے شمار علوم عطا فرمائے، اور انہی عطا کردہ علوم میں سے اللہ تعالیٰ نے اس آواز کی حقیقت بھی آپ پر ظاہر فرما دی، جسے آپ نے صحابہ کرام کے سامنے بیان فرما دیا۔ ناظرین، اس حدیث میں غور کرنے سے کئی ایمان افروز اور فکر انگیز نکات سامنے آتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ حقیقت ذہن میں رکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف یہ نہیں فرمایا کہ کوئی آواز آئی ہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوری حقیقت بیان فرما دی کہ یہ کیا چیز تھی، کہاں گری تھی، کب پھینکی گئی تھی، کتنی مدت سے گرتی چلی آ رہی تھی اور اب جا کر جہنم کی تہہ سے ٹکرائی ہے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کے عطا فرمائے ہوئے علم سے تھا، اور یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان نبوت کا ایک عظیم مظہر ہے۔ ہمارے نزدیک اس حدیث میں ایک اور قابل غور پہلو بھی موجود ہے۔ مسند امام احمد کے الفاظ ہیں فَسَمِعْنَا وَجْبَةً، یعنی ہم نے ایک زوردار آواز سنی، اور صحیح مسلم کی دوسری روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فَسَمِعْتُمْ وَجْبَتَهَا، یعنی تم نے اس کے گرنے کی آواز سنی، یعنی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے بھی وہ آواز سنی۔ ہم اس میں یہ پہلو بھی دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک مجلس اور صحبت کی برکت سے صحابہ کرام کو بھی اس عظیم واقعے کا مشاہدہ نصیب ہوا۔ ذرا ایک مرتبہ پھر اس منظر کا تصور کیجئے، 70 سال مسلسل گرتا ہوا ایک پتھر پھر جا کر جہنم کی تہہ سے ٹکراتا ہے، اور اس کی آواز زمین پر موجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام سنتے ہیں۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے عطا فرمائے ہوئے علم سے اس کی حقیقت بیان فرما دیتے ہیں۔ یہ واقعہ ہمیں آخرت کی یاد دلاتا ہے۔ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ جہنم کوئی فرضی یا خیالی چیز نہیں، بلکہ ایک حقیقی حقیقت ہے جسے اللہ تعالیٰ نے مجرموں اور نافرمانوں کے لیے تیار فرمایا ہے۔ اس لیے عقل مند وہی ہے جو دنیا کی چند روزہ لذتوں پر آخرت کو قربان نہ کرے، بلکہ توبہ کرے، نمازوں کی پابندی کرے، قرآن مجید سے اپنا تعلق مضبوط کرے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو اپنائے، اور ہر اس عمل سے بچے جو اسے جہنم کے قریب لے جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم کے عذاب سے محفوظ فرمائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت، کامل اطاعت اور شفاعت نصیب فرمائے، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، پیغام خیر کے اس چینل پر آپ کے لیے ایسی ہی علمی، تحقیقی، مفید اور دلچسپ ویڈیوز پیش کی جاتی ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس ایمان افروز حدیث سے فائدہ اٹھا سکیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے اور تاثرات ضرور لکھیں۔ جزاکم اللہ خیراً۔